नाजरीन, ड्रामा सीरियल खुदा और मोहब्बत की नेक्स्ट एपिसोड में आप देखेंगे कि माही अपने घर वापस चली जाती है। अगले दिन फरहाद निसार साहब के घर आता है और उनसे पूछता है कि सर बात क्या है। आज घर में गैर मामूली सी खामोशी है। इस बात पर निसार साहब फरहाद को बताते हैं कि वो बातें करने वाली मशीन वो वफात की परकला चली गई है। ये सुनकर फरहाद को एकदम झटका लगता है। दूसरी तरफ तैमूर अपनी वालदा को बताता है कि एक दफ़ा मैं मज़ार पर गया था, वहाँ पर मुझे एक बाबा साईं मिले थे, कुछ अजीब सी बातें कर रहे थे। तैमूर की बातों को लेकर उसकी वालदा परेशान हो जाती हैं, क्योंकि वो जानती हैं कि बाबा साईं जो कहते हैं वो सच होता है और जो बात उन्होंने तैमूर से की थी उसका कोई ना कोई मकसद ज़रूर होगा। जिसके बाद वो बाबा साईं के पास मज़ार पर जाने का फैसला करती हैं। इधर फरहाद अपने दोस्तों से कहता है कि मैं उसके पीछे ज़रूर जाऊँगा, उसकी आंखों में देखूंगा, उससे साफ बात करूँगा। इस पर उसके दोस्त कहते हैं कि तू कैसे मिलेगा। इस पर फरहाद कहता है कि वो सातों आसमान पर क्यों न रहती हो या ज़मीन की सातों तह के अंदर, मेरा दिल कहता है मैं उसे मिलूंगा। इधर तैमूर की वालदा मज़ार पर पहुंच जाती है और बाबा साईं से कहती है तो साईं बाबा तैमूर वालदा से कहते हैं डोली उतरने वाली आई तेरे शहर में, कुछ कंधों पर उतरेगी और कुछ पाँव में। इस पर तैमूर की वालदा कहती है कि कंधों पर क्यों। उस पर बाबा साईं कहते हैं कि डोलियां कंधों पर ही उतरती हैं। उधर फरहाद भाई के पीछे जाने का फैसला करता है, मगर घर वालों से यही कहता है कि वो जॉब के सिलसिले में दूसरे शहर जा रहा है। फरहाद के वालिद उसकी वालदा से कहते हैं कि अगर शहर जाना ज़रूरी है तो इसकी तरक्की ही होगी, तो इसको जाने। नाजरीन, ड्रामा सीरियल खुदा और मोहब्बत की नेक्स्ट एपिसोड में आप देखेंगे कि माही अपने घर वापस चली जाती है। अगले दिन फरहाद निसार साहब के घर आता है और उनसे पूछता है कि सर बात क्या है। आज घर में गैर मामूली सी खामोशी है। इस बात पर निसार साहब फरहाद को बताते हैं कि वो बातें करने वाली मशीन वो वफात की परकला चली गई है। ये सुनकर फरहाद को एकदम झटका लगता है। दूसरी तरफ तैमूर अपनी वालदा को बताता है कि एक दफ़ा मैं मज़ार पर गया था, वहाँ पर मुझे एक बाबा साईं मिले थे, कुछ अजीब सी बातें कर रहे थे। तैमूर की बातों को लेकर उसकी वालदा परेशान हो जाती हैं, क्योंकि वो जानती हैं कि बाबा साईं जो कहते हैं वो सच होता है और जो बात उन्होंने तैमूर से की थी उसका कोई ना कोई मकसद ज़रूर होगा। जिसके बाद वो बाबा साईं के पास मज़ार पर जाने का फैसला करती हैं। इधर फरहाद अपने दोस्तों से कहता है कि मैं उसके पीछे ज़रूर जाऊँगा, उसकी आंखों में देखूंगा, उससे साफ बात करूँगा। इस पर उसके दोस्त कहते हैं कि तू कैसे मिलेगा। इस पर फरहाद कहता है कि वो सातों आसमान पर क्यों न रहती हो या ज़मीन की सातों तह के अंदर, मेरा दिल कहता है मैं उसे मिलूंगा। इधर तैमूर की वालदा मज़ार पर पहुंच जाती है और बाबा साईं से कहती है तो साईं बाबा तैमूर वालदा से कहते हैं डोली उतरने वाली आई तेरे शहर में, कुछ कंधों पर उतरेगी और कुछ पाँव में। इस पर तैमूर की वालदा कहती है कि कंधों पर क्यों। उस पर बाबा साईं कहते हैं कि डोलियां कंधों पर ही उतरती हैं। उधर फरहाद भाई के पीछे जाने का फैसला करता है, मगर घर वालों से यही कहता है कि वो जॉब के सिलसिले में दूसरे शहर जा रहा है। फरहाद के वालिद उसकी वालदा से कहते हैं कि अगर शहर जाना ज़रूरी है तो इसकी तरक्की ही होगी, तो इसको जाने। नाजरीन, ड्रामा सीरियल खुदा और मोहब्बत की नेक्स्ट एपिसोड में आप देखेंगे कि माही अपने घर वापस चली जाती है। अगले दिन फरहाद निसार साहब के घर आता है और उनसे पूछता है कि सर बात क्या है। आज घर में गैर मामूली सी खामोशी है। इस बात पर निसार साहब फरहाद को बताते हैं कि वो बातें करने वाली मशीन वो वफात की परकला चली गई है। ये सुनकर फरहाद को एकदम झटका लगता है। दूसरी तरफ तैमूर अपनी वालदा को बताता है कि एक दफ़ा मैं मज़ार पर गया था, वहाँ पर मुझे एक बाबा साईं मिले थे, कुछ अजीब सी बातें कर रहे थे। तैमूर की बातों को लेकर उसकी वालदा परेशान हो जाती हैं, क्योंकि वो जानती हैं कि बाबा साईं जो कहते हैं वो सच होता है और जो बात उन्होंने तैमूर से की थी उसका कोई ना कोई मकसद ज़रूर होगा। जिसके बाद वो बाबा साईं के पास मज़ार पर जाने का फैसला करती हैं। इधर फरहाद अपने दोस्तों से कहता है कि मैं उसके पीछे ज़रूर जाऊँगा, उसकी आंखों में देखूंगा, उससे साफ बात करूँगा। इस पर उसके दोस्त कहते हैं कि तू कैसे मिलेगा। इस पर फरहाद कहता है कि वो सातों आसमान पर क्यों न रहती हो या ज़मीन की सातों तह के अंदर, मेरा दिल कहता है मैं उसे मिलूंगा। इधर तैमूर की वालदा मज़ार पर पहुंच जाती है और बाबा साईं से कहती है तो साईं बाबा तैमूर वालदा से कहते हैं डोली उतरने वाली आई तेरे शहर में, कुछ कंधों पर उतरेगी और कुछ पाँव में। इस पर तैमूर की वालदा कहती है कि कंधों पर क्यों। उस पर बाबा साईं कहते हैं कि डोलियां कंधों पर ही उतरती हैं। उधर फरहाद भाई के पीछे जाने का फैसला करता है, मगर घर वालों से यही कहता है कि वो जॉब के सिलसिले में दूसरे शहर जा रहा है। फरहाद के वालिद उसकी वालदा से कहते हैं कि अगर शहर जाना ज़रूरी है तो इसकी तरक्की ही होगी, तो इसको जाने। नाजरीन, ड्रामा सीरियल खुदा और मोहब्बत की नेक्स्ट एपिसोड में आप देखेंगे कि माही अपने घर वापस चली जाती है। अगले दिन फरहाद निसार साहब के घर आता है और उनसे पूछता है कि सर बात क्या है। आज घर में गैर मामूली सी खामोशी है। इस बात पर निसार साहब फरहाद को बताते हैं कि वो बातें करने वाली मशीन वो वफात की परकला चली गई है। ये सुनकर फरहाद को एकदम झटका लगता है। दूसरी तरफ तैमूर अपनी वालदा को बताता है कि एक दफ़ा मैं मज़ार पर गया था, वहाँ पर मुझे एक बाबा साईं मिले थे, कुछ अजीब सी बातें कर रहे थे। तैमूर की बातों को लेकर उसकी वालदा परेशान हो जाती हैं, क्योंकि वो जानती हैं कि बाबा साईं जो कहते हैं वो सच होता है और जो बात उन्होंने तैमूर
से की थी उसका कोई ना कोई मकसद ज़रूर होगा, जिसके बाद वो बाबा साईं के पास मज़ार पर जाने का फैसला करती हैं। इधर फरहाद अपने दोस्तों से कहता है कि मैं उसके पीछे ज़रूर जाऊंगा, उसकी आंखों में देखूंगा, उससे साफ बात करूंगा। इस पर उसके दोस्त कहते हैं कि तू कैसे मिलेगा। इस पर फरहाद कहता है कि वो सातों आसमान पर क्यों न रहती हो या ज़मीन की सातों तह के अंदर, मेरा दिल कहता है मैं उसे मिलूंगा। इधर तैमूर की वालदा मज़ार पर पहुंच जाती है और बाबा साईं से कहती है तो साईं बाबा तैमूर वालदा से कहते हैं डोली उतरने वाली आई तेरे शहर में, कुछ कंधों पर उतरेगी और कुछ पाँव में। इस पर तैमूर की वालदा कहती है कि कंधों पर क्यों। उस पर बाबा साईं कहते हैं कि डोलियां कंधों पर ही उतरती हैं। उधर फरहाद भाई के पीछे जाने का फैसला करता है मगर घर वालों से यही कहता है कि वो जॉब के सिलसिले में दूसरे शहर जा रहा है। फरहाद के वालिद उसकी वालदा से कहते हैं कि अगर शहर जाना ज़रूरी है तो इसकी तरक्की ही होगी, तो इसको जाने। नाजरीन, ड्रामा सीरियल खुदा और मोहब्बत की नेक्स्ट एपिसोड में आप देखेंगे कि माही अपने घर वापस चली जाती है। अगले दिन फरहाद निसार साहब के घर आता है और उनसे पूछता है कि सर बात क्या है। आज घर में गैर मामूली सी खामोशी है। इस बात पर निसार साहब फरहाद को बताते हैं कि वो बातें करने वाली मशीन वो वफात की परकला चली गई है। ये सुनकर फरहाद को एकदम झटका लगता है। दूसरी तरफ तैमूर अपनी वालदा को बताता है कि एक दफ़ा मैं मज़ार पर गया था, वहाँ पर मुझे एक बाबा साईं मिले थे, कुछ अजीब सी बातें कर रहे थे। तैमूर की बातों को लेकर उसकी वालदा परेशान हो जाती हैं, क्योंकि वो जानती हैं कि बाबा साईं जो कहते हैं वो सच होता है और जो बात उन्होंने तैमूर से की थी उसका कोई ना कोई मकसद ज़रूर होगा। जिसके बाद वो बाबा साईं के पास मज़ार पर जाने का फैसला करती हैं। इधर फरहाद अपने दोस्तों से कहता है कि मैं उसके पीछे ज़रूर जाऊँगा, उसकी आंखों में देखूंगा, उससे साफ बात करूँगा। इस पर उसके दोस्त कहते हैं कि तू कैसे मिलेगा। इस पर फरहाद कहता है कि वो सातों आसमान पर क्यों न रहती हो या ज़मीन की सातों तह के अंदर, मेरा दिल कहता है मैं उसे मिलूंगा। इधर तैमूर की वालदा मज़ार पर पहुंच जाती है और बाबा साईं से कहती है तो साईं बाबा तैमूर वालदा से कहते हैं डोली उतरने वाली आई तेरे शहर में, कुछ कंधों पर उतरेगी और कुछ पाँव में। इस पर तैमूर की वालदा कहती है कि कंधों पर क्यों। उस पर बाबा साईं कहते हैं कि डोलियां कंधों पर ही उतरती हैं। उधर फरहाद भाई के पीछे जाने का फैसला करता है मगर घर वालों से यही कहता है कि वो जॉब के सिलसिले में दूसरे शहर जा रहा है। फरहाद के वालिद उसकी वालदा से कहते हैं कि अगर शहर जाना ज़रूरी है तो इसकी तरक्की ही होगी, तो इसको जाने। नाजरीन, ड्रामा सीरियल खुदा और मोहब्बत की नेक्स्ट एपिसोड में आप देखेंगे कि माही अपने घर वापस चली जाती है। अगले दिन फरहाद निसार साहब के घर आता है और उनसे पूछता है कि सर बात क्या है। आज घर में गैर मामूली सी खामोशी है। इस बात पर निसार साहब फरहाद को बताते हैं कि वो बातें करने वाली मशीन वो वफात की परकला चली गई है। ये सुनकर फरहाद को एकदम झटका लगता है। दूसरी तरफ तैमूर अपनी वालदा को बताता है कि एक दफ़ा मैं मज़ार पर गया था, वहाँ पर मुझे एक बाबा साईं मिले थे, कुछ अजीब सी बातें कर रहे थे। तैमूर की बातों को लेकर उसकी वालदा परेशान हो जाती हैं, क्योंकि वो जानती हैं कि बाबा साईं जो कहते हैं वो सच होता है और जो बात उन्होंने तैमूर से की थी उसका कोई ना कोई मकसद ज़रूर होगा। जिसके बाद वो बाबा साईं के पास मज़ार पर जाने का फैसला करती हैं। इधर फरहाद अपने दोस्तों से कहता है कि मैं उसके पीछे ज़रूर जाऊँगा, उसकी आंखों में देखूंगा, उससे साफ बात करूँगा। इस पर उसके दोस्त कहते हैं कि तू कैसे मिलेगा। इस पर फरहाद कहता है कि वो सातों आसमान पर क्यों न रहती हो या ज़मीन की सातों तह के अंदर, मेरा दिल कहता है मैं उसे मिलूंगा। इधर तैमूर की वालदा मज़ार पर पहुंच जाती है और बाबा साईं से कहती है तो साईं बाबा तैमूर वालदा से कहते हैं डोली उतरने वाली आई तेरे शहर में, कुछ कंधों पर उतरेगी और कुछ पाँव में। इस पर तैमूर की वालदा कहती है कि कंधों पर क्यों। उस पर बाबा साईं कहते हैं कि डोलियां कंधों पर ही उतरती हैं। उधर फरहाद भाई के पीछे जाने का फैसला करता है मगर घर वालों से यही कहता है कि वो जॉब के सिलसिले में दूसरे शहर जा रहा है। फरहाद के वालिद उसकी वालदा से कहते हैं कि अगर शहर जाना ज़रूरी है तो इसकी तरक्की ही होगी, तो इसको जाने। नाजरीन, ड्रामा सीरियल खुदा और मोहब्बत की नेक्स्ट एपिसोड में आप देखेंगे कि माही अपने घर वापस चली जाती है। अगले दिन फरहाद निसार साहब के घर आता है और उनसे पूछता है कि सर बात क्या है। आज घर में गैर मामूली सी खामोशी है। इस बात पर निसार साहब फरहाद को बताते हैं कि वो बातें करने वाली मशीन वो वफात की परकला चली गई है। ये सुनकर फरहाद को एकदम झटका लगता है। दूसरी तरफ तैमूर अपनी वालदा को बताता है कि एक दफ़ा मैं मज़ार पर गया था, वहाँ पर मुझे एक बाबा साईं मिले थे, कुछ अजीब सी बातें कर रहे थे। तैमूर की बातों को लेकर उसकी वालदा परेशान हो जाती हैं, क्योंकि वो जानती हैं कि बाबा साईं जो कहते हैं वो सच होता है और जो बात उन्होंने तैमूर से की थी उसका कोई ना कोई मकसद ज़रूर होगा। जिसके बाद वो बाबा साईं के पास मज़ार पर जाने का फैसला करती हैं। इधर फरहाद अपने दोस्तों से कहता है कि मैं उसके पीछे ज़रूर जाऊँगा, उसकी आंखों में देखूंगा, उससे साफ बात करूँगा। इस पर उसके दोस्त कहते हैं कि तू कैसे मिलेगा। इस पर फरहाद कहता है कि वो सातों आसमान पर क्यों न रहती हो या ज़मीन की सातों तह के अंदर, मेरा दिल कहता है मैं उसे मिलूंगा। इधर तैमूर की वालदा मज़ार पर पहुंच जाती है और बाबा साईं से कहती है तो साईं बाबा तैमूर वालदा से कहते हैं डोली उतरने वाली आई तेरे शहर में, कुछ कंधों पर उतरेगी और कुछ पाँव में। इस पर तैमूर की वालदा कहती है कि कंधों पर क्यों। उस पर बाबा साईं कहते हैं कि डोलियां कंधों पर ही उतरती हैं। उधर फरहाद भाई के पीछे जाने का फैसला करता है मगर घर वालों से यही कहता है कि वो जॉब के सिलसिले में दूसरे शहर जा रहा है। फरहाद के वालिद उसकी वालदा
والدہ سے کہتے ہیں کہ اگر شہر جانا ضروری ہے تو اس کی ترقی ہی ہوگی تو اس کو جانے۔ ناظرین، ڈرامہ سیریل خدا اور محبت کی نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ ماہی اپنے گھر واپس چلی جاتی ہے۔ اگلے دن فرات نثار صاحب کے گھر آتا ہے اور ان سے پوچھتا ہے کہ سر بات کیا ہے؟ آج گھر میں غیر معمولی سی خاموشی ہے۔ اس بات پر نثار صاحب فرات کو بتاتے ہیں کہ وہ باتیں کرنے والی مشین وہ وفات کی پرکلا چلی گئی ہے۔ یہ سن کر فرات کو ایک دم جھٹکا لگتا ہے۔ دوسری طرف تیمور اپنی والدہ کو بتاتا ہے کہ ایک دفعہ میں مزار پر گیا تھا، وہاں پر مجھے ایک بابا سائی ملے تھے، کچھ عجیب سی باتیں کر رہے تھے۔ تیمور کی باتوں کو لے کر اس کی والدہ پریشان ہو جاتی ہیں، کیونکہ وہ جانتی ہیں کہ بابا سائی جو کہتے ہیں وہ سچ ہوتا ہے اور جو بات انہوں نے تیمور سے کی تھی اس کا کوئی نہ کوئی مقصد ضرور ہوگا، جس کے بعد وہ بابا سائی کے پاس مزار پر جانے کا فیصلہ کرتی ہیں۔ ادھر فرات اپنے دوستوں سے کہتا ہے کہ میں اس کے پیچھے ضرور جاؤں گا، اس کی آنکھوں میں دیکھوں گا، اس سے صاف بات کروں گا۔ اس پر اس کے دوست کہتے ہیں کہ تو کیسے ملے گا؟ اس پر فرات کہتا ہے کہ وہ ساتوں آسمان پر کیوں نہ رہتی ہو یا زمین کی ساتوں تہ کے اندر، میرا دل کہتا ہے میں اسے ملوں گا۔ ادھر تیمور کی والدہ مزار پر پہنچ جاتی ہے اور بابا سائی سے کہتی ہے تو سائیں بابا تیمور والدہ سے کہتے ہیں ڈولی اترنے والی آئی تیرے شہر میں، کچھ کندھوں پر اترے گی اور کچھ پاؤں میں۔ اس پر تیمور کی والدہ کہتی ہے کہ کندھوں پر کیوں؟ اس پر بابا سائی کہتے ہیں کہ ڈولیاں کندھوں پر ہی اترتی ہیں۔ ادھر فرات بھائی کے پیچھے جانے کا فیصلہ کرتا ہے، مگر گھر والوں سے یہی کہتا ہے کہ وہ جاب کے سلسلے میں دوسرے شہر جا رہا ہے۔ فرات کا والد اس کی والدہ سے کہتے ہیں کہ اگر شہر جانا ضروری ہے تو اس کی ترقی ہی ہوگی تو اس کو جانے۔ ناظرین، ڈرامہ سیریل خدا اور محبت کی نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ ماہی اپنے گھر واپس چلی جاتی ہے۔ اگلے دن فرات نثار صاحب کے گھر آتا ہے اور ان سے پوچھتا ہے کہ سر بات کیا ہے؟ آج گھر میں غیر معمولی سی خاموشی ہے۔ اس بات پر نثار صاحب فرات کو بتاتے ہیں کہ وہ باتیں کرنے والی مشین وہ وفات کی پرکلا چلی گئی ہے۔ یہ سن کر فرات کو ایک دم جھٹکا لگتا ہے۔ دوسری طرف تیمور اپنی والدہ کو بتاتا ہے کہ ایک دفعہ میں مزار پر گیا تھا، وہاں پر مجھے ایک بابا سائی ملے تھے، کچھ عجیب سی باتیں کر رہے تھے۔ تیمور کی باتوں کو لے کر اس کی والدہ پریشان ہو جاتی ہیں، کیونکہ وہ جانتی ہیں کہ بابا سائی جو کہتے ہیں وہ سچ ہوتا ہے اور جو بات انہوں نے تیمور سے کی تھی اس کا کوئی نہ کوئی مقصد ضرور ہوگا، جس کے بعد وہ بابا سائی کے پاس مزار پر جانے کا فیصلہ کرتی ہیں۔ ادھر فرات اپنے دوستوں سے کہتا ہے کہ میں اس کے پیچھے ضرور جاؤں گا، اس کی آنکھوں میں دیکھوں گا، اس سے صاف بات کروں گا۔ اس پر اس کے دوست کہتے ہیں کہ تو کیسے ملے گا؟ اس پر فرات کہتا ہے کہ وہ ساتوں آسمان پر کیوں نہ رہتی ہو یا زمین کی ساتوں تہ کے اندر، میرا دل کہتا ہے میں اسے ملوں گا۔ ادھر تیمور کی والدہ مزار پر پہنچ جاتی ہے اور بابا سائی سے کہتی ہے تو سائیں بابا تیمور والدہ سے کہتے ہیں ڈولی اترنے والی آئی تیرے شہر میں، کچھ کندھوں پر اترے گی اور کچھ پاؤں میں۔ اس پر تیمور کی والدہ کہتی ہے کہ کندھوں پر کیوں؟ اس پر بابا سائی کہتے ہیں کہ ڈولیاں کندھوں پر ہی اترتی ہیں۔ ادھر فرات بھائی کے پیچھے جانے کا فیصلہ کرتا ہے، مگر گھر والوں سے یہی کہتا ہے کہ وہ جاب کے سلسلے میں دوسرے شہر جا رہا ہے۔ فرات کا والد اس کی والدہ سے کہتے ہیں کہ اگر شہر جانا ضروری ہے تو اس کی ترقی ہی ہوگی تو اس کو جانے۔ ناظرین، ڈرامہ سیریل خدا اور محبت کی نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ ماہی اپنے گھر واپس چلی جاتی ہے۔ اگلے دن فرات نثار صاحب کے گھر آتا ہے اور ان سے پوچھتا ہے کہ سر بات کیا ہے؟ آج گھر میں غیر معمولی سی خاموشی ہے۔ اس بات پر نثار صاحب فرات کو بتاتے ہیں کہ وہ باتیں کرنے والی مشین وہ وفات کی پرکلا چلی گئی ہے۔ یہ سن کر فرات کو ایک دم جھٹکا لگتا ہے۔ دوسری طرف تیمور اپنی والدہ کو بتاتا ہے کہ ایک دفعہ میں مزار پر گیا تھا، وہاں پر مجھے ایک بابا سائی ملے تھے، کچھ عجیب سی باتیں کر رہے تھے۔ تیمور کی باتوں کو لے کر اس کی والدہ پریشان ہو جاتی ہیں، کیونکہ وہ جانتی ہیں کہ بابا سائی جو کہتے ہیں وہ سچ ہوتا ہے اور جو بات انہوں نے تیمور سے کی تھی اس کا کوئی نہ کوئی مقصد ضرور ہوگا، جس کے بعد وہ بابا سائی کے پاس مزار پر جانے کا فیصلہ کرتی ہیں۔ ادھر فرات اپنے دوستوں سے کہتا ہے کہ میں اس کے پیچھے ضرور جاؤں گا، اس کی آنکھوں میں دیکھوں گا، اس سے صاف بات کروں گا۔ اس پر اس کے دوست کہتے ہیں کہ تو کیسے ملے گا؟ اس پر فرات کہتا ہے کہ وہ ساتوں آسمان پر کیوں نہ رہتی ہو یا زمین کی ساتوں تہ کے اندر، میرا دل کہتا ہے میں اسے ملوں گا۔ ادھر تیمور کی والدہ مزار پر پہنچ جاتی ہے اور بابا سائی سے کہتی ہے تو سائیں بابا تیمور والدہ سے کہتے ہیں ڈولی اترنے والی آئی تیرے شہر میں، کچھ کندھوں پر اترے گی اور کچھ پاؤں میں۔ اس پر تیمور کی والدہ کہتی ہے کہ کندھوں پر کیوں؟ اس پر بابا سائی کہتے ہیں کہ ڈولیاں کندھوں پر ہی اترتی ہیں۔ ادھر فرات بھائی کے پیچھے جانے کا فیصلہ کرتا ہے، مگر گھر والوں سے یہی کہتا ہے کہ وہ جاب کے سلسلے میں دوسرے شہر جا رہا ہے۔ فرات کا والد اس کی والدہ سے کہتے ہیں کہ اگر شہر جانا ضروری ہے تو اس کی ترقی ہی ہوگی تو اس کو جانے۔ ناظرین، ڈرامہ سیریل خدا اور محبت کی نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ ماہی اپنے گھر واپس چلی جاتی ہے۔ اگلے دن فرات نثار صاحب کے گھر آتا ہے اور ان سے پوچھتا ہے کہ سر بات کیا ہے؟ آج گھر میں غیر معمولی سی خاموشی ہے۔ اس بات پر نثار صاحب فرات کو بتاتے ہیں کہ وہ باتیں کرنے والی مشین وہ وفات کی پرکلا چلی گئی ہے۔ یہ سن کر فرات کو ایک دم جھٹکا لگتا ہے۔
दूसरी तरफ तैमूर अपनी वालदा को बताता है कि एक दफ़ा मैं मज़ार पर गया था, वहाँ पर मुझे एक बाबा साईं मिले थे, कुछ अजीब सी बातें कर रहे थे। तैमूर की बातों को लेकर उसकी वालदा परेशान हो जाती हैं, क्योंकि वो जानती हैं कि बाबा साईं जो कहते हैं वो सच होता है और जो बात उन्होंने तैमूर से की थी उसका कोई ना कोई मकसद ज़रूर होगा। जिसके बाद वो बाबा साईं के पास मज़ार पर जाने का फैसला करती हैं। इधर फरहाद अपने दोस्तों से कहता है कि मैं उसके पीछे ज़रूर जाऊँगा, उसकी आंखों में देखूंगा, उससे साफ बात करूँगा। इस पर उसके दोस्त कहते हैं कि तू कैसे मिलेगा। इस पर फरहाद कहता है कि वो सातों आसमान पर क्यों न रहती हो या ज़मीन की सातों तह के अंदर, मेरा दिल कहता है मैं उसे मिलूंगा। इधर तैमूर की वालदा मज़ार पर पहुंच जाती है और बाबा साईं से कहती है तो साईं बाबा तैमूर वालदा से कहते हैं डोली उतरने वाली आई तेरे शहर में, कुछ कंधों पर उतरेगी और कुछ पाँव में। इस पर तैमूर की वालदा कहती है कि कंधों पर क्यों। उस पर बाबा साईं कहते हैं कि डोलियां कंधों पर ही उतरती हैं। उधर फरहाद भाई के पीछे जाने का फैसला करता है, मगर घर वालों से यही कहता है कि वो जॉब के सिलसिले में दूसरे शहर जा रहा है। फरहाद के वालिद उसकी वालदा से कहते हैं कि अगर शहर जाना ज़रूरी है तो इसकी तरक्की ही होगी, तो इसको जाने। नाजरीन, ड्रामा सीरियल खुदा और मोहब्बत की नेक्स्ट एपिसोड में आप देखेंगे कि माही अपने घर वापस चली जाती है। अगले दिन फरहाद निसार साहब के घर आता है और उनसे पूछता है कि सर बात क्या है। आज घर में गैर मामूली सी खामोशी है। इस बात पर निसार साहब फरहाद को बताते हैं कि वो बातें करने वाली मशीन वो वफात की परकला चली गई है। ये सुनकर फरहाद को एकदम झटका लगता है। दूसरी तरफ तैमूर अपनी वालदा को बताता है कि एक दफ़ा मैं मज़ार पर गया था, वहाँ पर मुझे एक बाबा साईं मिले थे, कुछ अजीब सी बातें कर रहे थे। तैमूर की बातों को लेकर उसकी वालदा परेशान हो जाती हैं, क्योंकि वो जानती हैं कि बाबा साईं जो कहते हैं वो सच होता है और जो बात उन्होंने तैमूर से की थी उसका कोई ना कोई मकसद ज़रूर होगा। जिसके बाद वो बाबा साईं के पास मज़ार पर जाने का फैसला करती हैं। इधर फरहाद अपने दोस्तों से कहता है कि मैं उसके पीछे ज़रूर जाऊँगा, उसकी आंखों में देखूंगा, उससे साफ बात करूँगा। इस पर उसके दोस्त कहते हैं कि तू कैसे मिलेगा। इस पर फरहाद कहता है कि वो सातों आसमान पर क्यों न रहती हो या ज़मीन की सातों तह के अंदर, मेरा दिल कहता है मैं उसे मिलूंगा। इधर तैमूर की वालदा मज़ार पर पहुंच जाती है और बाबा साईं से कहती है तो साईं बाबा तैमूर वालदा से कहते हैं डोली उतरने वाली आई तेरे शहर में, कुछ कंधों पर उतरेगी और कुछ पाँव में। इस पर तैमूर की वालदा कहती है कि कंधों पर क्यों। उस पर बाबा साईं कहते हैं कि डोलियां कंधों पर ही उतरती हैं। उधर फरहाद भाई के पीछे जाने का फैसला करता है, मगर घर वालों से यही कहता है कि वो जॉब के सिलसिले में दूसरे शहर जा रहा है। फरहाद के वालिद उसकी वालदा से कहते हैं कि अगर शहर जाना ज़रूरी है तो इसकी तरक्की ही होगी, तो इसको जाने। नाजरीन, ड्रामा सीरियल खुदा और मोहब्बत की नेक्स्ट एपिसोड में आप देखेंगे कि माही अपने घर वापस चली जाती है। अगले दिन फरहाद निसार साहब के घर आता है और उनसे पूछता है कि सर बात क्या है। आज घर में गैर मामूली सी खामोशी है। इस बात पर निसार साहब फरहाद को बताते हैं कि वो बातें करने वाली मशीन वो वफात की परकला चली गई है। ये सुनकर फरहाद को एकदम झटका लगता है। दूसरी तरफ तैमूर अपनी वालदा को बताता है कि एक दफ़ा मैं मज़ार पर गया था, वहाँ पर मुझे एक बाबा साईं मिले थे, कुछ अजीब सी बातें कर रहे थे। तैमूर की बातों को लेकर उसकी वालदा परेशान हो जाती हैं, क्योंकि वो जानती हैं कि बाबा साईं जो कहते हैं वो सच होता है और जो बात उन्होंने तैमूर से की थी उसका कोई ना कोई मकसद ज़रूर होगा। जिसके बाद वो बाबा साईं के पास मज़ार पर जाने का फैसला करती हैं। इधर फरहाद अपने दोस्तों से कहता है कि मैं उसके पीछे ज़रूर जाऊँगा, उसकी आंखों में देखूंगा, उससे साफ बात करूँगा। इस पर उसके दोस्त कहते हैं कि तू कैसे मिलेगा। इस पर फरहाद कहता है कि वो सातों आसमान पर क्यों न रहती हो या ज़मीन की सातों तह के अंदर, मेरा दिल कहता है मैं उसे मिलूंगा। इधर तैमूर की वालदा मज़ार पर पहुंच जाती है और बाबा साईं से कहती है तो साईं बाबा तैमूर वालदा से कहते हैं डोली उतरने वाली आई तेरे शहर में, कुछ कंधों पर उतरेगी और कुछ पाँव में। इस पर तैमूर की वालदा कहती है कि कंधों पर क्यों। उस पर बाबा साईं कहते हैं कि डोलियां कंधों पर ही उतरती हैं। उधर फरहाद भाई के पीछे जाने का फैसला करता है, मगर घर वालों से यही कहता है कि वो जॉब के सिलसिले में दूसरे शहर जा रहा है। फरहाद के वालिद उसकी वालदा से कहते हैं कि अगर शहर जाना ज़रूरी है तो इसकी तरक्की ही होगी, तो इसको जाने। नाजरीन, ड्रामा सीरियल खुदा और मोहब्बत की नेक्स्ट एपिसोड में आप देखेंगे कि माही अपने घर वापस चली जाती है। अगले दिन फरहाद निसार साहब के घर आता है और उनसे पूछता है कि सर बात क्या है। आज घर में गैर मामूली सी खामोशी है। इस बात पर निसार साहब फरहाद को बताते हैं कि वो बातें करने वाली मशीन वो वफात की परकला चली गई है। ये सुनकर फरहाद को एकदम झटका लगता है। दूसरी तरफ तैमूर अपनी वालदा को बताता है कि एक दफ़ा मैं मज़ार पर गया था, वहाँ पर मुझे एक बाबा साईं मिले थे, कुछ अजीब सी बातें कर रहे थे। तैमूर की बातों को लेकर उसकी वालदा परेशान हो जाती हैं, क्योंकि वो जानती हैं कि बाबा साईं जो कहते हैं वो सच होता है और जो बात उन्होंने तैमूर से की थी उसका कोई ना कोई मकसद ज़रूर होगा। जिसके बाद वो बाबा साईं के पास मज़ार पर जाने का फैसला करती हैं। इधर फरहाद अपने दोस्तों से कहता है कि मैं उसके पीछे ज़रूर जाऊँगा, उसकी आंखों में देखूंगा, उससे साफ बात करूँगा। इस पर उसके दोस्त कहते हैं कि तू कैसे मिलेगा।
इस पर फराद कहता है कि वो सातों आसमान पर क्यों न रहती हो या ज़मीन की सातों तह के अंदर, मेरा दिल कहता है मैं उसे मिलूंगा। इधर तैमूर की वालदा मज़ार पर पहुंच जाती है और बाबा साईं से कहती है तो साईं बाबा तैमूर वालदा से कहते हैं डोली उतरने वाली आई तेरे शहर में, कुछ कंधों पर उतरेगी और कुछ पाँव में। इस पर तैमूर की वालदा कहती है कि कंधों पर क्यों? उस पर बाबा साईं कहते हैं कि डोलियां कंधों पर ही उतरती हैं। उधर फराद भाई के पीछे जाने का फैसला करता है मगर घर वालों से यही कहता है कि वो जॉब के सिलसिले में दूसरे शहर जा रहा है। फराद के वालिद उसकी वालदा से कहते हैं कि अगर शहर जाना ज़रूरी है तो इसकी तरक्की ही होगी, तो इसको जाने। नाजरीन, ड्रामा सीरियल खुदा और मोहब्बत की नेक्स्ट एपिसोड में आप देखेंगे कि माही अपने घर वापस चली जाती है। अगले दिन फराद निसार साहब के घर आता है और उनसे पूछता है कि सर बात क्या है। आज घर में गैर मामूली सी खामोशी है। इस बात पर निसार साहब फराद को बताते हैं कि वो बातें करने वाली मशीन वो वफात की परकला चली गई है। ये सुनकर फराद को एकदम झटका लगता है। दूसरी तरफ तैमूर अपनी वालदा को बताता है कि एक दफ़ा मैं मज़ार पर गया था, वहाँ पर मुझे एक बाबा साईं मिले थे, कुछ अजीब सी बातें कर रहे थे। तैमूर की बातों को लेकर उसकी वालदा परेशान हो जाती हैं क्योंकि वो जानती हैं कि बाबा साईं जो कहते हैं वो सच होता है और जो बात उन्होंने तैमूर से की थी उसका कोई ना कोई मकसद ज़रूर होगा। जिसके बाद वो बाबा साईं के पास मज़ार पर जाने का फैसला करती हैं। इधर फरात अपने दोस्तों से कहता है कि मैं उसके पीछे ज़रूर जाऊँगा, उसकी आंखों में देखूंगा, उससे साफ बात करूँगा। इस पर उसके दोस्त कहते हैं कि तू कैसे मिलेगा। इस पर फराद कहता है कि वो सातों आसमान पर क्यों न रहती हो या ज़मीन की सातों तह के अंदर, मेरा दिल कहता है मैं उसे मिलूंगा। इधर तैमूर की वालदा मज़ार पर पहुंच जाती है और बाबा साईं से कहती है तो साईं बाबा तैमूर वालदा से कहते हैं डोली उतरने वाली आई तेरे शहर में, कुछ कंधों पर उतरेगी और कुछ पाँव में। इस पर तैमूर की वालदा कहती है कि कंधों पर क्यों? उस पर बाबा साईं कहते हैं कि डोलियां कंधों पर ही उतरती हैं। उधर फराद भाई के पीछे जाने का फैसला करता है मगर घर वालों से यही कहता है कि वो जॉब के सिलसिले में दूसरे शहर जा रहा है। फराद के वालिद उसकी वालदा से कहते हैं कि अगर शहर जाना ज़रूरी है तो इसकी तरक्की ही होगी, तो इसको जाने। नाजरीन, ड्रामा सीरियल खुदा और मोहब्बत की नेक्स्ट एपिसोड में आप देखेंगे कि माही अपने घर वापस चली जाती है। अगले दिन फराद निसार साहब के घर आता है और उनसे पूछता है कि सर बात क्या है। आज घर में गैर मामूली सी खामोशी है। इस बात पर निसार साहब फराद को बताते हैं कि वो बातें करने वाली मशीन वो वफात की परकला चली गई है। ये सुनकर फराद को एकदम झटका लगता है। दूसरी तरफ तैमूर अपनी वालदा को बताता है कि एक दफ़ा मैं मज़ार पर गया था, वहाँ पर मुझे एक बाबा साईं मिले थे, कुछ अजीब सी बातें कर रहे थे। तैमूर की बातों को लेकर उसकी वालदा परेशान हो जाती हैं क्योंकि वो जानती हैं कि बाबा साईं जो कहते हैं वो सच होता है और जो बात उन्होंने तैमूर से की थी उसका कोई ना कोई मकसद ज़रूर होगा। जिसके बाद वो बाबा साईं के पास मज़ार पर जाने का फैसला करती हैं। इधर फरात अपने दोस्तों से कहता है कि मैं उसके पीछे ज़रूर जाऊँगा, उसकी आंखों में देखूंगा, उससे साफ बात करूँगा। इस पर उसके दोस्त कहते हैं कि तू कैसे मिलेगा। इस पर फराद कहता है कि वो सातों आसमान पर क्यों न रहती हो या ज़मीन की सातों तह के अंदर, मेरा दिल कहता है मैं उसे मिलूंगा। इधर तैमूर की वालदा मज़ार पर पहुंच जाती है और बाबा साईं से कहती है तो साईं बाबा तैमूर वालदा से कहते हैं डोली उतरने वाली आई तेरे शहर में, कुछ कंधों पर उतरेगी और कुछ पाँव में। इस पर तैमूर की वालदा कहती है कि कंधों पर क्यों? उस पर बाबा साईं कहते हैं कि डोलियां कंधों पर ही उतरती हैं। उधर फराद भाई के पीछे जाने का फैसला करता है मगर घर वालों से यही कहता है कि वो जॉब के सिलसिले में दूसरे शहर जा रहा है। फराद के वालिद उसकी वालदा से कहते हैं कि अगर शहर जाना ज़रूरी है तो इसकी तरक्की ही होगी, तो इसको जाने। नाजरीन, ड्रामा सीरियल खुदा और मोहब्बत की नेक्स्ट एपिसोड में आप देखेंगे कि माही अपने घर वापस चली जाती है। अगले दिन फराद निसार साहब के घर आता है और उनसे पूछता है कि सर बात क्या है। आज घर में गैर मामूली सी खामोशी है। इस बात पर निसार साहब फराद को बताते हैं कि वो बातें करने वाली मशीन वो वफात की परकला चली गई है। ये सुनकर फराद को एकदम झटका लगता है। दूसरी तरफ तैमूर अपनी वालदा को बताता है कि एक दफ़ा मैं मज़ार पर गया था, वहाँ पर मुझे एक बाबा साईं मिले थे, कुछ अजीब सी बातें कर रहे थे। तैमूर की बातों को लेकर उसकी वालदा परेशान हो जाती हैं क्योंकि वो जानती हैं कि बाबा साईं जो कहते हैं वो सच होता है और जो बात उन्होंने तैमूर से की थी उसका कोई ना कोई मकसद ज़रूर होगा। जिसके बाद वो बाबा साईं के पास मज़ार पर जाने का फैसला करती हैं। इधर फरात अपने दोस्तों से कहता है कि मैं उसके पीछे ज़रूर जाऊँगा, उसकी आंखों में देखूंगा, उससे साफ बात करूँगा। इस पर उसके दोस्त कहते हैं कि तू कैसे मिलेगा। इस पर फराद कहता है कि वो सातों आसमान पर क्यों न रहती हो या ज़मीन की सातों तह के अंदर, मेरा दिल कहता है मैं उसे मिलूंगा। इधर तैमूर की वालदा मज़ार पर पहुंच जाती है और बाबा साईं से कहती है तो साईं बाबा तैमूर वालदा से कहते हैं डोली उतरने वाली आई तेरे शहर में, कुछ कंधों पर उतरेगी और कुछ पाँव में। इस पर तैमूर की वालदा कहती है कि कंधों पर क्यों? उस पर बाबा साईं कहते हैं कि डोलियां कंधों पर ही उतरती हैं। उधर फराद भाई के पीछे जाने का फैसला करता है मगर घर वालों से यही कहता है कि वो जॉब के सिलसिले में दूसरे शहर जा रहा है। फराद के वालिद उसकी वालदा
والدہ سے کہتے ہیں کہ اگر شہر جانا ضروری ہے تو اس کی ترقی ہی ہوگی تو اس کو جانے۔ ناظرین، ڈرامہ سیریل خدا اور محبت کی نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ ماہی اپنے گھر واپس چلی جاتی ہے۔ اگلے دن فرات نثار صاحب کے گھر آتا ہے اور ان سے پوچھتا ہے کہ سر بات کیا ہے؟ آج گھر میں غیر معمولی سی خاموشی ہے۔ اس بات پر نثار صاحب فرات کو بتاتے ہیں کہ وہ باتیں کرنے والی مشین وہ وفات کی پرکلا چلی گئی ہے۔ یہ سن کر فرات کو ایک دم جھٹکا لگتا ہے۔ دوسری طرف تیمور اپنی والدہ کو بتاتا ہے کہ ایک دفعہ میں مزار پر گیا تھا، وہاں پر مجھے ایک بابا سائی ملے تھے، کچھ عجیب سی باتیں کر رہے تھے۔ تیمور کی باتوں کو لے کر اس کی والدہ پریشان ہو جاتی ہیں، کیونکہ وہ جانتی ہیں کہ بابا سائی جو کہتے ہیں وہ سچ ہوتا ہے اور جو بات انہوں نے تیمور سے کی تھی اس کا کوئی نہ کوئی مقصد ضرور ہوگا، جس کے بعد وہ بابا سائی کے پاس مزار پر جانے کا فیصلہ کرتی ہیں۔ ادھر فرات اپنے دوستوں سے کہتا ہے کہ میں اس کے پیچھے ضرور جاؤں گا، اس کی آنکھوں میں دیکھوں گا، اس سے صاف بات کروں گا۔ اس پر اس کے دوست کہتے ہیں کہ تو کیسے ملے گا؟ اس پر فرات کہتا ہے کہ وہ ساتوں آسمان پر کیوں نہ رہتی ہو یا زمین کی ساتوں تہ کے اندر، میرا دل کہتا ہے میں اسے ملوں گا۔ ادھر تیمور کی والدہ مزار پر پہنچ جاتی ہے اور بابا سائی سے کہتی ہے تو سائیں بابا تیمور والدہ سے کہتے ہیں ڈولی اترنے والی آئی تیرے شہر میں، کچھ کندھوں پر اترے گی اور کچھ پاؤں میں۔ اس پر تیمور کی والدہ کہتی ہے کہ کندھوں پر کیوں؟ اس پر بابا سائی کہتے ہیں کہ ڈولیاں کندھوں پر ہی اترتی ہیں۔ ادھر فرات ماہی کے پیچھے جانے کا فیصلہ کرتا ہے، مگر گھر والوں سے یہی کہتا ہے کہ وہ جاب کے سلسلے میں دوسرے شہر جا رہا ہے۔ فرات کے والد اس کی والدہ سے کہتے ہیں کہ اگر شہر جانا ضروری ہے تو اس کی ترقی ہی ہوگی تو اس کو جانے۔ ناظرین، ڈرامہ سیریل خدا اور محبت کی نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ ماہی اپنے گھر واپس چلی جاتی ہے۔ اگلے دن فرات نثار صاحب کے گھر آتا ہے اور ان سے پوچھتا ہے کہ سر بات کیا ہے؟ آج گھر میں غیر معمولی سی خاموشی ہے۔ اس بات پر نثار صاحب فرات کو بتاتے ہیں کہ وہ باتیں کرنے والی مشین وہ وفات کی پرکلا چلی گئی ہے۔ یہ سن کر فرات کو ایک دم جھٹکا لگتا ہے۔ دوسری طرف تیمور اپنی والدہ کو بتاتا ہے کہ ایک دفعہ میں مزار پر گیا تھا، وہاں پر مجھے ایک بابا سائی ملے تھے، کچھ عجیب سی باتیں کر رہے تھے۔ تیمور کی باتوں کو لے کر اس کی والدہ پریشان ہو جاتی ہیں، کیونکہ وہ جانتی ہیں کہ بابا سائی جو کہتے ہیں وہ سچ ہوتا ہے اور جو بات انہوں نے تیمور سے کی تھی اس کا کوئی نہ کوئی مقصد ضرور ہوگا، جس کے بعد وہ بابا سائی کے پاس مزار پر جانے کا فیصلہ کرتی ہیں۔ ادھر فرات اپنے دوستوں سے کہتا ہے کہ میں اس کے پیچھے ضرور جاؤں گا، اس کی آنکھوں میں دیکھوں گا، اس سے صاف بات کروں گا۔ اس پر اس کے دوست کہتے ہیں کہ تو کیسے ملے گا؟ اس پر فرات کہتا ہے کہ وہ ساتوں آسمان پر کیوں نہ رہتی ہو یا زمین کی ساتوں تہ کے اندر، میرا دل کہتا ہے میں اسے ملوں گا۔ ادھر تیمور کی والدہ مزار پر پہنچ جاتی ہے اور بابا سائی سے کہتی ہے تو سائیں بابا تیمور والدہ سے کہتے ہیں ڈولی اترنے والی آئی تیرے شہر میں، کچھ کندھوں پر اترے گی اور کچھ پاؤں میں۔ اس پر تیمور کی والدہ کہتی ہے کہ کندھوں پر کیوں؟ اس پر بابا سائی کہتے ہیں کہ ڈولیاں کندھوں پر ہی اترتی ہیں۔ ادھر فرات ماہی کے پیچھے جانے کا فیصلہ کرتا ہے، مگر گھر والوں سے یہی کہتا ہے کہ وہ جاب کے سلسلے میں دوسرے شہر جا رہا ہے۔ فرات کے والد اس کی والدہ سے کہتے ہیں کہ اگر شہر جانا ضروری ہے تو اس کی ترقی ہی ہوگی تو اس کو جانے۔ ناظرین، ڈرامہ سیریل خدا اور محبت کی نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ ماہی اپنے گھر واپس چلی جاتی ہے۔ اگلے دن فرات نثار صاحب کے گھر آتا ہے اور ان سے پوچھتا ہے کہ سر بات کیا ہے؟ آج گھر میں غیر معمولی سی خاموشی ہے۔ اس بات پر نثار صاحب فرات کو بتاتے ہیں کہ وہ باتیں کرنے والی مشین وہ وفات کی پرکلا چلی گئی ہے۔ یہ سن کر فرات کو ایک دم جھٹکا لگتا ہے۔ دوسری طرف تیمور اپنی والدہ کو بتاتا ہے کہ ایک دفعہ میں مزار پر گیا تھا، وہاں پر مجھے ایک بابا سائی ملے تھے، کچھ عجیب سی باتیں کر رہے تھے۔ تیمور کی باتوں کو لے کر اس کی والدہ پریشان ہو جاتی ہیں، کیونکہ وہ جانتی ہیں کہ بابا سائی جو کہتے ہیں وہ سچ ہوتا ہے اور جو بات انہوں نے تیمور سے کی تھی اس کا کوئی نہ کوئی مقصد ضرور ہوگا، جس کے بعد وہ بابا سائی کے پاس مزار پر جانے کا فیصلہ کرتی ہیں۔ ادھر فرات اپنے دوستوں سے کہتا ہے کہ میں اس کے پیچھے ضرور جاؤں گا، اس کی آنکھوں میں دیکھوں گا، اس سے صاف بات کروں گا۔ اس پر اس کے دوست کہتے ہیں کہ تو کیسے ملے گا؟ اس پر فرات کہتا ہے کہ وہ ساتوں آسمان پر کیوں نہ رہتی ہو یا زمین کی ساتوں تہ کے اندر، میرا دل کہتا ہے میں اسے ملوں گا۔ ادھر تیمور کی والدہ مزار پر پہنچ جاتی ہے اور بابا سائی سے کہتی ہے تو سائیں بابا تیمور والدہ سے کہتے ہیں ڈولی اترنے والی آئی تیرے شہر میں، کچھ کندھوں پر اترے گی اور کچھ پاؤں میں۔ اس پر تیمور کی والدہ کہتی ہے کہ کندھوں پر کیوں؟ اس پر بابا سائی کہتے ہیں کہ ڈولیاں کندھوں پر ہی اترتی ہیں۔ ادھر فرات ماہی کے پیچھے جانے کا فیصلہ کرتا ہے، مگر گھر والوں سے یہی کہتا ہے کہ وہ جاب کے سلسلے میں دوسرے شہر جا رہا ہے۔ فرات کے والد اس کی والدہ سے کہتے ہیں کہ اگر شہر جانا ضروری ہے تو اس کی ترقی ہی ہوگی تو اس کو جانے۔ ناظرین، ڈرامہ سیریل خدا اور محبت کی نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ ماہی اپنے گھر واپس چلی جاتی ہے۔ اگلے دن فرات نثار صاحب کے گھر آتا ہے اور ان سے پوچھتا ہے کہ سر بات کیا ہے؟ آج گھر میں غیر معمولی سی خاموشی ہے۔ اس بات پر نثار صاحب فرات کو بتاتے ہیں کہ وہ باتیں کرنے والی مشین وہ وفات کی پرکلا چلی گئی ہے۔ یہ سن کر فرات کو ایک دم جھٹکا لگتا ہے۔
دوسری طرف تیمور اپنی والدہ کو بتاتا ہے کہ ایک دفعہ میں مزار پر گیا تھا، وہاں پر مجھے ایک بابا سائی ملے تھے، کچھ عجیب سی باتیں کر رہے تھے۔ تیمور کی باتوں کو لے کر اس کی والدہ پریشان ہو جاتی ہیں، کیونکہ وہ جانتی ہیں کہ بابا سائی جو کہتے ہیں وہ سچ ہوتا ہے، اور جو بات انہوں نے تیمور سے کی تھی اس کا کوئی نہ کوئی مقصد ضرور ہوگا، جس کے بعد وہ بابا سائی کے پاس مزار پر جانے کا فیصلہ کرتی ہیں۔ ادھر فرات اپنے دوستوں سے کہتا ہے کہ میں اس کے پیچھے ضرور جاؤں گا، اس کی آنکھوں میں دیکھوں گا، اس سے صاف بات کروں گا۔ اس پر اس کے دوست کہتے ہیں کہ تو کیسے ملے گا؟ اس پر فرات کہتا ہے کہ وہ ساتوں آسمان پر کیوں نہ رہتی ہو یا زمین کی ساتوں تہ کے اندر، میرا دل کہتا ہے میں اسے ملوں گا۔ ادھر تیمور کی والدہ مزار پر پہنچ جاتی ہے اور بابا سائی سے کہتی ہے تو سائیں بابا تیمور والدہ سے کہتے ہیں ڈولی اترنے والی آئی تیرے شہر میں، کچھ کندھوں پر اترے گی اور کچھ پاؤں میں۔ اس پر تیمور کی والدہ کہتی ہے کہ کندھوں پر کیوں؟ اس پر بابا سائی کہتے ہیں کہ ڈولیاں کندھوں پر ہی اترتی ہیں۔ ادھر فرات بھائی کے پیچھے جانے کا فیصلہ کرتا ہے، مگر گھر والوں کے یہی کہتا ہے کہ وہ جاب کے سلسلے میں دوسرے شہر جا رہا ہے۔ فرات کے والد اس کی والدہ سے کہتے ہیں کہ اگر شہر جانا ضروری ہے تو اس کی ترقی ہی ہوگی، تو اس کو جانے۔ ناظرین، ڈرامہ سیریل خدا اور محبت کی نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ ماہی اپنے گھر واپس چلی جاتی ہے۔ اگلے دن فرات نثار صاحب کے گھر آتا ہے اور ان سے پوچھتا ہے کہ سر بات کیا ہے؟ آج گھر میں غیر معمولی سی خاموشی ہے۔ اس بات پر نثار صاحب فرات کو بتاتے ہیں کہ وہ باتیں کرنے والی مشین وہ وفات کی پرکلا چلی گئی ہے۔ یہ سن کر فرات کو ایک دم جھٹکا لگتا ہے۔ دوسری طرف تیمور اپنی والدہ کو بتاتا ہے کہ ایک دفعہ میں مزار پر گیا تھا، وہاں پر مجھے ایک بابا سائی ملے تھے، کچھ عجیب سی باتیں کر رہے تھے۔ تیمور کی باتوں کو لے کر اس کی والدہ پریشان ہو جاتی ہیں، کیونکہ وہ جانتی ہیں کہ بابا سائی جو کہتے ہیں وہ سچ ہوتا ہے، اور جو بات انہوں نے تیمور سے کی تھی اس کا کوئی نہ کوئی مقصد ضرور ہوگا، جس کے بعد وہ بابا سائی کے پاس مزار پر جانے کا فیصلہ کرتی ہیں۔ ادھر فرات اپنے دوستوں سے کہتا ہے کہ میں اس کے پیچھے ضرور جاؤں گا، اس کی آنکھوں میں دیکھوں گا، اس سے صاف بات کروں گا۔ اس پر اس کے دوست کہتے ہیں کہ تو کیسے ملے گا؟ اس پر فرات کہتا ہے کہ وہ ساتوں آسمان پر کیوں نہ رہتی ہو یا زمین کی ساتوں تہ کے اندر، میرا دل کہتا ہے میں اسے ملوں گا۔ ادھر تیمور کی والدہ مزار پر پہنچ جاتی ہے اور بابا سائی سے کہتی ہے تو سائیں بابا تیمور والدہ سے کہتے ہیں ڈولی اترنے والی آئی تیرے شہر میں، کچھ کندھوں پر اترے گی اور کچھ پاؤں میں۔ اس پر تیمور کی والدہ کہتی ہے کہ کندھوں پر کیوں؟ اس پر بابا سائی کہتے ہیں کہ ڈولیاں کندھوں پر ہی اترتی ہیں۔ ادھر فرات بھائی کے پیچھے جانے کا فیصلہ کرتا ہے، مگر گھر والوں کے یہی کہتا ہے کہ وہ جاب کے سلسلے میں دوسرے شہر جا رہا ہے۔ فرات کے والد اس کی والدہ سے کہتے ہیں کہ اگر شہر جانا ضروری ہے تو اس کی ترقی ہی ہوگی، تو اس کو جانے۔ ناظرین، ڈرامہ سیریل خدا اور محبت کی نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ ماہی اپنے گھر واپس چلی جاتی ہے۔ اگلے دن فرات نثار صاحب کے گھر آتا ہے اور ان سے پوچھتا ہے کہ سر بات کیا ہے؟ آج گھر میں غیر معمولی سی خاموشی ہے۔ اس بات پر نثار صاحب فرات کو بتاتے ہیں کہ وہ باتیں کرنے والی مشین وہ وفات کی پرکلا چلی گئی ہے۔ یہ سن کر فرات کو ایک دم جھٹکا لگتا ہے۔ دوسری طرف تیمور اپنی والدہ کو بتاتا ہے کہ ایک دفعہ میں مزار پر گیا تھا، وہاں پر مجھے ایک بابا سائی ملے تھے، کچھ عجیب سی باتیں کر رہے تھے۔ تیمور کی باتوں کو لے کر اس کی والدہ پریشان ہو جاتی ہیں، کیونکہ وہ جانتی ہیں کہ بابا سائی جو کہتے ہیں وہ سچ ہوتا ہے، اور جو بات انہوں نے تیمور سے کی تھی اس کا کوئی نہ کوئی مقصد ضرور ہوگا، جس کے بعد وہ بابا سائی کے پاس مزار پر جانے کا فیصلہ کرتی ہیں۔ ادھر فرات اپنے دوستوں سے کہتا ہے کہ میں اس کے پیچھے ضرور جاؤں گا، اس کی آنکھوں میں دیکھوں گا، اس سے صاف بات کروں گا۔ اس پر اس کے دوست کہتے ہیں کہ تو کیسے ملے گا؟ اس پر فرات کہتا ہے کہ وہ ساتوں آسمان پر کیوں نہ رہتی ہو یا زمین کی ساتوں تہ کے اندر، میرا دل کہتا ہے میں اسے ملوں گا۔ ادھر تیمور کی والدہ مزار پر پہنچ جاتی ہے اور بابا سائی سے کہتی ہے تو سائیں بابا تیمور والدہ سے کہتے ہیں ڈولی اترنے والی آئی تیرے شہر میں، کچھ کندھوں پر اترے گی اور کچھ پاؤں میں۔ اس پر تیمور کی والدہ کہتی ہے کہ کندھوں پر کیوں؟ اس پر بابا سائی کہتے ہیں کہ ڈولیاں کندھوں پر ہی اترتی ہیں۔ ادھر فرات بھائی کے پیچھے جانے کا فیصلہ کرتا ہے، مگر گھر والوں کے یہی کہتا ہے کہ وہ جاب کے سلسلے میں دوسرے شہر جا رہا ہے۔ فرات کے والد اس کی والدہ سے کہتے ہیں کہ اگر شہر جانا ضروری ہے تو اس کی ترقی ہی ہوگی، تو اس کو جانے۔ ناظرین، ڈرامہ سیریل خدا اور محبت کی نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ ماہی اپنے گھر واپس چلی جاتی ہے۔ اگلے دن فرات نثار صاحب کے گھر آتا ہے اور ان سے پوچھتا ہے کہ سر بات کیا ہے؟ آج گھر میں غیر معمولی سی خاموشی ہے۔ اس بات پر نثار صاحب فرات کو بتاتے ہیں کہ وہ باتیں کرنے والی مشین وہ وفات کی پرکلا چلی گئی ہے۔ یہ سن کر فرات کو ایک دم جھٹکا لگتا ہے۔ دوسری طرف تیمور اپنی والدہ کو بتاتا ہے کہ ایک دفعہ میں مزار پر گیا تھا، وہاں پر مجھے ایک بابا سائی ملے تھے، کچھ عجیب سی باتیں کر رہے تھے۔ تیمور کی باتوں کو لے کر اس کی والدہ پریشان ہو جاتی ہیں، کیونکہ وہ جانتی ہیں کہ بابا سائی جو کہتے ہیں وہ سچ ہوتا ہے، اور جو بات انہوں نے تیمور سے کی تھی اس کا کوئی نہ کوئی مقصد ضرور ہوگا، جس کے بعد وہ بابا سائی کے پاس مزار پر جانے کا فیصلہ کرتی ہیں۔ ادھر فرات اپنے دوستوں سے کہتا ہے کہ میں اس کے پیچھے ضرور جاؤں گا، اس کی آنکھوں میں دیکھوں گا، اس سے صاف بات کروں گا۔ اس پر اس کے دوست کہتے ہیں کہ تو کیسے ملے گا؟
اس پر فراز کہتا ہے کہ وہ ساتوں آسمان پر کیوں نہ رہتی ہو یا زمین کی ساتوں تہ کے اندر، میرا دل کہتا ہے میں اسے ملوں گا۔ ادھر تیمور کی والدہ مزار پر پہنچ جاتی ہے اور بابا سائیں سے کہتی ہے تو سائیں بابا تیمور والدہ سے کہتے ہیں ڈولی اترنے والی آئی تیرے شہر میں، کچھ کندھوں پر اترے گی اور کچھ پاؤں میں۔ اس پر تیمور کی والدہ کہتی ہے کہ کندھوں پر کیوں؟ اس پر بابا سائیں کہتے ہیں کہ ڈولیاں کندھوں پر ہی اترتی ہیں۔ ادھر فرات بھائی کے پیچھے جانے کا فیصلہ کرتا ہے مگر گھر والوں سے یہی کہتا ہے کہ وہ جاب کے سلسلے میں دوسرے شہر جا رہا ہے۔ فرات کے والد اس کی والدہ سے کہتے ہیں کہ اگر شہر جانا ضروری ہے تو اس کی ترقی ہی ہوگی تو اس کو جانے۔ ناظرین، ڈرامہ سیریل خدا اور محبت کی نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ ماہی اپنے گھر واپس چلی جاتی ہے۔ اگلے دن فرات نثار صاحب کے گھر آتا ہے اور ان سے پوچھتا ہے کہ سر بات کیا ہے؟ آج گھر میں غیر معمولی سی خاموشی ہے۔ اس بات پر نثار صاحب فرات کو بتاتے ہیں کہ وہ باتیں کرنے والی مشین وہ وفات کی پرکلا چلی گئی ہے۔ یہ سن کر فرات کو ایک دم جھٹکا لگتا ہے۔ دوسری طرف تیمور اپنی والدہ کو بتاتا ہے کہ ایک دفعہ میں مزار پر گیا تھا، وہاں پر مجھے ایک بابا سائیں ملے تھے، کچھ عجیب سی باتیں کر رہے تھے۔ تیمور کی باتوں کو لے کر اس کی والدہ پریشان ہو جاتی ہیں کیونکہ وہ جانتی ہیں کہ بابا سائیں جو کہتے ہیں وہ سچ ہوتا ہے اور جو بات انہوں نے تیمور سے کی تھی اس کا کوئی نہ کوئی مقصد ضرور ہوگا، جس کے بعد وہ بابا سائیں کے پاس مزار پر جانے کا فیصلہ کرتی ہیں۔ ادھر فرات اپنے دوستوں سے کہتا ہے کہ میں اس کے پیچھے ضرور جاؤں گا، اس کی آنکھوں میں دیکھوں گا، اس سے صاف بات کروں گا۔ اس پر اس کے دوست کہتے ہیں کہ تو کیسے ملے گا؟ اس پر فرات کہتا ہے کہ وہ ساتوں آسمان پر کیوں نہ رہتی ہو یا زمین کی ساتوں تہ کے اندر، میرا دل کہتا ہے میں اسے ملوں گا۔ ادھر تیمور کی والدہ مزار پر پہنچ جاتی ہے اور بابا سائیں سے کہتی ہے تو سائیں بابا تیمور والدہ سے کہتے ہیں ڈولی اترنے والی آئی تیرے شہر میں، کچھ کندھوں پر اترے گی اور کچھ پاؤں میں۔ اس پر تیمور کی والدہ کہتی ہے کہ کندھوں پر کیوں؟ اس پر بابا سائیں کہتے ہیں کہ ڈولیاں کندھوں پر ہی اترتی ہیں۔ ادھر فرات بھائی کے پیچھے جانے کا فیصلہ کرتا ہے مگر گھر والوں سے یہی کہتا ہے کہ وہ جاب کے سلسلے میں دوسرے شہر جا رہا ہے۔ فرات کے والد اس کی والدہ سے کہتے ہیں کہ اگر شہر جانا ضروری ہے تو اس کی ترقی ہی ہوگی تو اس کو جانے۔ ناظرین، ڈرامہ سیریل خدا اور محبت کی نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ ماہی اپنے گھر واپس چلی جاتی ہے۔ اگلے دن فرات نثار صاحب کے گھر آتا ہے اور ان سے پوچھتا ہے کہ سر بات کیا ہے؟ آج گھر میں غیر معمولی سی خاموشی ہے۔ اس بات پر نثار صاحب فرات کو بتاتے ہیں کہ وہ باتیں کرنے والی مشین وہ وفات کی پرکلا چلی گئی ہے۔ یہ سن کر فرات کو ایک دم جھٹکا لگتا ہے۔ دوسری طرف تیمور اپنی والدہ کو بتاتا ہے کہ ایک دفعہ میں مزار پر گیا تھا، وہاں پر مجھے ایک بابا سائیں ملے تھے، کچھ عجیب سی باتیں کر رہے تھے۔ تیمور کی باتوں کو لے کر اس کی والدہ پریشان ہو جاتی ہیں کیونکہ وہ جانتی ہیں کہ بابا سائیں جو کہتے ہیں وہ سچ ہوتا ہے اور جو بات انہوں نے تیمور سے کی تھی اس کا کوئی نہ کوئی مقصد ضرور ہوگا، جس کے بعد وہ بابا سائیں کے پاس مزار پر جانے کا فیصلہ کرتی ہیں۔ ادھر فرات اپنے دوستوں سے کہتا ہے کہ میں اس کے پیچھے ضرور جاؤں گا، اس کی آنکھوں میں دیکھوں گا، اس سے صاف بات کروں گا۔ اس پر اس کے دوست کہتے ہیں کہ تو کیسے ملے گا؟ اس پر فرات کہتا ہے کہ وہ ساتوں آسمان پر کیوں نہ رہتی ہو یا زمین کی ساتوں تہ کے اندر، میرا دل کہتا ہے میں اسے ملوں گا۔ ادھر تیمور کی والدہ مزار پر پہنچ جاتی ہے اور بابا سائیں سے کہتی ہے تو سائیں بابا تیمور والدہ سے کہتے ہیں ڈولی اترنے والی آئی تیرے شہر میں، کچھ کندھوں پر اترے گی اور کچھ پاؤں میں۔ اس پر تیمور کی والدہ کہتی ہے کہ کندھوں پر کیوں؟ اس پر بابا سائیں کہتے ہیں کہ ڈولیاں کندھوں پر ہی اترتی ہیں۔ ادھر فرات بھائی کے پیچھے جانے کا فیصلہ کرتا ہے مگر گھر والوں سے یہی کہتا ہے کہ وہ جاب کے سلسلے میں دوسرے شہر جا رہا ہے۔ فرات کے والد اس کی والدہ سے کہتے ہیں کہ اگر شہر جانا ضروری ہے تو اس کی ترقی ہی ہوگی تو اس کو جانے۔ ناظرین، ڈرامہ سیریل خدا اور محبت کی نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ ماہی اپنے گھر واپس چلی جاتی ہے۔ اگلے دن فرات نثار صاحب کے گھر آتا ہے اور ان سے پوچھتا ہے کہ سر بات کیا ہے؟ آج گھر میں غیر معمولی سی خاموشی ہے۔ اس بات پر نثار صاحب فرات کو بتاتے ہیں کہ وہ باتیں کرنے والی مشین وہ وفات کی پرکلا چلی گئی ہے۔ یہ سن کر فرات کو ایک دم جھٹکا لگتا ہے۔ دوسری طرف تیمور اپنی والدہ کو بتاتا ہے کہ ایک دفعہ میں مزار پر گیا تھا، وہاں پر مجھے ایک بابا سائیں ملے تھے، کچھ عجیب سی باتیں کر رہے تھے۔ تیمور کی باتوں کو لے کر اس کی والدہ پریشان ہو جاتی ہیں کیونکہ وہ جانتی ہیں کہ بابا سائیں جو کہتے ہیں وہ سچ ہوتا ہے اور جو بات انہوں نے تیمور سے کی تھی اس کا کوئی نہ کوئی مقصد ضرور ہوگا، جس کے بعد وہ بابا سائیں کے پاس مزار پر جانے کا فیصلہ کرتی ہیں۔ ادھر فرات اپنے دوستوں سے کہتا ہے کہ میں اس کے پیچھے ضرور جاؤں گا، اس کی آنکھوں میں دیکھوں گا، اس سے صاف بات کروں گا۔ اس پر اس کے دوست کہتے ہیں کہ تو کیسے ملے گا؟ اس پر فرات کہتا ہے کہ وہ ساتوں آسمان پر کیوں نہ رہتی ہو یا زمین کی ساتوں تہ کے اندر، میرا دل کہتا ہے میں اسے ملوں گا۔ ادھر تیمور کی والدہ مزار پر پہنچ جاتی ہے اور بابا سائیں سے کہتی ہے تو سائیں بابا تیمور والدہ سے کہتے ہیں ڈولی اترنے والی آئی تیرے شہر میں، کچھ کندھوں پر اترے گی اور کچھ پاؤں میں۔ اس پر تیمور کی والدہ کہتی ہے کہ کندھوں پر کیوں؟ اس پر بابا سائیں کہتے ہیں کہ ڈولیاں کندھوں پر ہی اترتی ہیں۔ ادھر فرات بھائی کے پیچھے جانے کا فیصلہ کرتا ہے مگر گھر والوں سے یہی کہتا ہے کہ وہ جاب کے سلسلے میں دوسرے شہر جا رہا ہے۔ فرات کے والد اس کی والدہ سے کہتے ہیں کہ اگر شہر جانا ضروری ہے تو اس کی ترقی ہی ہوگی تو اس کو جانے۔
नाजरीन, ड्रामा सीरियल खुदा और मोहब्बत की नेक्स्ट एपिसोड में आप देखेंगे कि माही अपने घर वापस चली जाती है। अगले दिन फरहाद निसार साहब के घर आता है और उनसे पूछता है कि सर बात क्या है। आज घर में गैर मामूली सी खामोशी है। इस बात पर निसार साहब फरहाद को बताते हैं कि वो बातें करने वाली मशीन वो वफात की परकला चली गई है। ये सुनकर फरहाद को एकदम झटका लगता है। दूसरी तरफ तैमूर अपनी वालदा को बताता है कि एक दफ़ा मैं मज़ार पर गया था, वहाँ पर मुझे एक बाबा साईं मिले थे, कुछ अजीब सी बातें कर रहे थे। तैमूर की बातों को लेकर उसकी वालदा परेशान हो जाती हैं, क्योंकि वो जानती हैं कि बाबा साईं जो कहते हैं वो सच होता है और जो बात उन्होंने तैमूर से की थी उसका कोई ना कोई मकसद ज़रूर होगा। जिसके बाद वो बाबा साईं के पास मज़ार पर जाने का फैसला करती हैं। इधर फरहाद अपने दोस्तों से कहता है कि मैं उसके पीछे ज़रूर जाऊँगा, उसकी आंखों में देखूंगा, उससे साफ बात करूँगा। इस पर उसके दोस्त कहते हैं कि तू कैसे मिलेगा। इस पर फरहाद कहता है कि वो सातों आसमान पर क्यों न रहती हो या ज़मीन की सातों तह के अंदर, मेरा दिल कहता है मैं उसे मिलूंगा। इधर तैमूर की वालदा मज़ार पर पहुंच जाती है और बाबा साईं से कहती है तो साईं बाबा तैमूर वालदा से कहते हैं डोली उतरने वाली आई तेरे शहर में, कुछ कंधों पर उतरेगी और कुछ पाँव में। इस पर तैमूर की वालदा कहती है कि कंधों पर क्यों। उस पर बाबा साईं कहते हैं कि डोलियां कंधों पर ही उतरती हैं। उधर फरहाद भाई के पीछे जाने का फैसला करता है, मगर घर वालों को यही कहता है कि वो जॉब के सिलसिले में दूसरे शहर जा रहा है। फरहाद के वालिद उसकी वालदा से कहते हैं कि अगर शहर जाना ज़रूरी है तो इसकी तरक्की ही होगी, तो इसको जाने